अस्सलाम वालेकुम। कल मेरा यहाँ पर इस्तंबुल में गोच इदारे यानी इमिग्रेशन ऑफिस जो है जो फॉरेनर्स के लिए मुख्तस किया गया है, ख़ास तौर पर टेम्परेरी रेजिडेंट परमिट के हवाले से, वहाँ जाने का इत्फाक हुआ। तो वहाँ देख के मुझे इंतहाई अफसोस हुआ। हज़ारों की तादाद में बाहर स्ट्रीट पर लंबी लाइन लग के लोग TRC के लिए यहाँ पर घंटों ख्वार हो रहे हैं। और बेहद अफसोस इस बात का हुआ कि उसमें बहुत ज़्यादा तादाद पाकिस्तानियों की थी। मैंने सोचा कि कम अज़ कम टर्की के बारे में बाकी मालूमात के साथ TRC के हवाले से भी मैं कुछ आपके गोश गुजार कर दूं। मैंने ये देखा है कि कुछ फैमिलीज़ मेरे जानने वालों में थी जिन्होंने मनसूबाबंदी के बग़ैर सिर्फ शौक़ के लिए TRC यहाँ पर लिया, अपनी पूरी फैमिली का लिया। और वो TRC लेने के बाद उन्होंने यहाँ पर कोई 15, 20, 25 लाख रुपया ज़ाया किया और उसके बाद वो वापस पाकिस्तान को पिधार गए। अब इसके पीछे था क्या? इसके पीछे ना कोई मनसूबाबंदी थी, यानी कोई प्रॉपर फाइनेंशियल प्लानिंग नहीं थी, कोई प्रॉपर एम या मिशन नहीं था। इस सारे मामले में सिर्फ और सिर्फ शौक़ था कि साल के लिए उन्हें TRC मिल जाए और उसके बाद वो यहाँ पर बग़ैर वीज़े के आ जा सकें। और सिर्फ इस शौक़ के लिए कुछ लोगों ने 2-3 विज़िट किए। अब आप अंदाज़ा लगा लें कि TRC पहले तो लेने के लिए आपको पर हेड तकरीबन 35 से 40 हज़ार रुपया चाहिए। अगर आपने 5 अफराद का लिया तो 2 लाख चला गया आपका। उसके बाद TRC को यूटिलाइज़ करने के लिए आप साल में 2-3 चक्कर लगाते हैं यहाँ पर टर्की के। वहाँ पर आप अगर 5 अफराद आएँ एक मरतबा और 3 मरतबा भी आएँ साल में, तो आपके 15-20 लाख रुपया ज़ाया हो गया। अगर आपने TRC लेने के बाद यहाँ साल स्टे किया, आपके पास फाइनेंशियल पोजीशन आपकी इतनी थी कि आपके पास 20, 25, 30 लाख रुपया था और आपने अपनी फैमिली के साथ यहाँ स्टे कर लिया, तो वो पैसा, जिस पैसे से यहाँ आप पाकिस्तान में 20, 25, 30 लाख से एक हैंडसम इनकम वाला आप कारोबार शुरू कर सकते हैं। लेकिन वो अपने TRC के शौक़ में यहाँ पर आए आप, और आपके पास इतने ही रिसोर्सेज थे। आपने साल यहाँ पर क़याम तो ज़रूर किया, लेकिन उसके बाद आपकी अब जैसा कि रीन्यूअल नहीं हो रही, TRC बग़ैर मकसद के आप रीन्यू नहीं करवा सकते। आपको सॉलिड रीज़न देना पड़ती है कि आपने यहाँ एक साल में क्या किया। आपने कारोबार किया, आपने यहाँ पर इन्वेस्ट किया, आपने यहाँ पर प्रॉपर्टी ली, आपको ये सब कुछ बताना पड़ेगा। अब ऐसा नहीं है कि आप TRC रिन्यूअल करवाते रहेंगे और बग़ैर मनसूबाबंदी के आप यहाँ पर स्पेंडिंग करते रहेंगे और आप यहाँ कपड़े झाड़ के खाली हाथ वापस पाकिस्तान चले जाएंगे। तो मैं कुछ इदारे के इस विज़िट के बाद मैंने फ़ैसला किया कि आपको कम अज़ कम एक छोटी सी मनसूबाबंदी अगर इंसान बैठ के कर ले, फाइनेंशियल प्लानिंग कर ले, तो वो इस तरह की जो प्रॉब्लम्स हैं, जो मसाइल हैं, उससे बच सकता है। तो ये वीडियो उन दोस्तों के लिए है जिनके पास बहुत ज़्यादा सरमाया नहीं है, लेकिन वो किसी न किसी तरीके से टर्की की TRC के बारे में मालूमात लेते हैं और उसके बाद यहाँ पर TRC लेने के लिए आ जाते हैं। तो मैं उनको ये कहना चाहता हूँ कि सिंपली जब पहली मरतबा उन्होंने वीज़ा लिया था अपना या अपनी फैमिली का, तो उस वीज़े की जो वीज़ा फ़ीस है वो 17-18 हज़ार रुपये में आई होगी यकीनन। अगर उन्हें पूरे साल में उन्होंने 2 या 3 विज़िट करने हैं, तो वो मल्टी वीज़ा अगर ले लें वहाँ से, जिसकी के कॉस्ट तकरीबन 44,000-45,000 है एक पर नफूस की, फ़ी नफूस की। तो अगर आपने इतने पैसे खर्च करने हैं, आपने 35-40 हज़ार रुपये यहाँ TRC के लिए खर्च कर दिया, आपने 18 हज़ार वहाँ वीज़े के लिए दे दिया, विज़िट वीज़े के लिए, तो कितना हो गया आपका? तकरीबन 60 हज़ार के करीब खर्च हो गया। तो आप, अगर आपको शौक़ है आपने बार बार आना है सिर्फ विज़िट करने के लिए, तो आप मल्टी वीज़ा ले सकते हैं, जो आप साल में 2-3 मरतबा आ सकते हैं। अगर आपने सैर करनी है, आपने एज ए टूरिस्ट इस मुल्क को एक्सप्लोर करना है, अगर आपने यहाँ रहना है, तो उसके लिए आप TRC उस वक्त लें जब आपके पास इतना सरमाया हो कि आप एक साल में या तो यहाँ कोई अच्छा बिजनेस एस्टेब्लिश कर लें या यहाँ पर किसी प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करके उसका कोई लॉजिकल स्पेंडिंग जो है वो हुकूमत को बता सकें कि हमने ये इतना पैसा खर्च किया है
اور ہم یہاں پر سیریس ہیں یہاں پر قیام کے حوالے سے، تو اس کے لیے تو آپ ضرور آئیں۔ لیکن اگر آپ شوق میں صرف اپنا پیسہ ضائع کرنے 20 25 30 لاکھ روپیہ 40 لاکھ روپیہ اگر آپ کی کل جمع پونجی ہے اور وہ آپ شوق میں یہاں ویسٹ کرنے کے لیے آتے ہیں، تو ایک سال میں آپ کو بتاؤں کہ 6 7 8 ماہ تو آپ کو لینگویج سیکھنے میں لگ جاتے ہیں، اور 1 ماہ یا 1.5 ماہ آپ کا TRC حاصل کرنے میں، وہ ڈیٹ بھی اس میں شامل ہوتی ہے 1 سال میں، اور 1 مہینے پہلے آپ کو اپلائی کرنے کے لیے دوبارہ پھر آپ کو اپلائی کرنا پڑتا ہے اور اس کی ڈاکومنٹیشن کرنی پڑتی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ کہ آپ کے پاس ٹوٹل 10 ماہ ہیں۔ اگر 10 ماہ یا 9 ماہ آپ کے پاس ہیں تو اس میں آپ لینگویج بمشکل سیکھ سکتے ہو، تو آپ یہاں پر کیا کر سکتے ہو؟ آپ یہاں کاروبار تو نہیں کر سکتے۔ آپ کے پاس کم از کم اگر آپ کاروبار کا سوچ کے ہیں تو آپ کے پاس 6 8 ماہ کے آپ کا بیک اپ ہونا چاہیے، جس سے آپ کوئی کاروبار اسٹیبلش کر لیں اور اپنی انکم جنریٹ کر کے یہاں پر اپنی لیونگ آپ آسانی سے اسپینڈنگ کر سکیں اپنی لیونگ کے لیے۔ تو اگر آپ اس طرح کا کوئی منصوبہ بندی، اس طرح کی کوئی فائنینشیل پلاننگ لے کے آئیں کہ آپ نے کاروبار شروع کرنا ہے یا اپنے پراپرٹی میں انویسٹ کرنا ہے، تو پھر تو TRC کے لیے آئیں۔ لیکن بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ میجورٹی ہمارے پاکستانی صرف شوق پورا کرنے کے لیے TRC کے لیے یہاں آ کے اپلائی کر دیتے ہیں، اور ملٹی ویزے سے زیادہ ان کے اخراجات اٹھ جاتے ہیں، سال سے کم انہیں وقت ملتا ہے یہاں پر سٹے کا، اور اگر وہ 2-3 وزٹ بھی کر لیتے ہیں تو اس کی کاسٹ اس سے بڑھ جاتی ہے، ملٹی ویزا سے بڑھ جاتی ہے، کیونکہ آپ کو جو ہے وہ آپ کی اسپینڈنگ بڑھ جاتی ہیں، اور آپ کے یہاں پر اگر آپ اسٹیبل نہیں ہو سکتے تو آپ اپنی ساری جمع پونجی یہاں ضائع کر کے واپس چلے جاتے ہو۔ تو میں نے کچھ ادارے میں یہ دیکھا کہ سب سے زیادہ لچ فرائی ہم نے کیا ہوا ہے، پاکستانیوں نے کیا ہوا ہے، اور وہ صرف شوق میں TRC کے چکروں میں اپنا قیمتی سرمایہ، اپنا قیمتی وقت اور اپنی فیملی کی تعلیم کا بھی خرچ کر رہے ہیں، اور یہاں پر آ کے وہ جب سال بعد واپس جاتے ہیں تو یہاں سے جو ڈیمیج ہو کے جاتے ہیں انہیں 10 سال لگ جاتے ہیں وہاں پر ری اسٹیبلش ہوتے ہوئے۔ تو خدارہ اس شوق کی تکمیل کے لیے کہ آپ نے TRC لینا ہے، یہاں پر گھنٹوں لائنوں میں مت لگیں اور ملٹی ویزا لے لیں۔ آپ سال میں جتنی مرضی مرتبہ وزٹ کریں، آپ اپنا شوق پورا کریں، لیکن اپنا قیمتی سرمایہ بچا لیں یہاں پر قیام سے، اور یہاں سے واپسی پر جتنا آپ کا نقصان ہوتا ہے وہ پھر irrecoverable ہوتا ہے، وہ وہاں جا کے جلدی ریکور نہیں ہوتا۔ تو یہ ایک چھوٹا سا پیغام تھا پاکستانیوں کے لیے کہ خدا کے لیے اگر یہاں آنا ہے تو کوئی منصوبہ بندی کر لیں، کوئی فائنینشیل پلاننگ کر کے آئیں، اور ضرور آئیں۔ آپ اگر کاروبار کرنا چاہتے ہیں ضرور آئیں، مواقع ہیں، لیکن اس کو باقاعدہ اس کی فیزیبلٹی لے کے آئیں۔ اگر آپ کے پاس اتنا سرمایہ ہے کہ آپ نے پراپرٹی میں انویسٹ کرنا ہے تو آئیں، TRC لیں، اس کے بعد پراپرٹی خریدیں، اور اس کے بعد آپ کو پراپرٹی ریزیڈنٹ مل جاتا ہے، ریزیڈنٹ پرمنٹ مل جاتا ہے پراپرٹی پر۔ وہ 2 سال کے لیے ہوتا ہے، 2 سال بعد رینیول ہو جاتا ہے، اس کا مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن TRC اس طریقے سے جس طرح بھونڈے انداز سے پاکستانی لے رہے ہیں، اس سے نہ صرف ہماری جگ ہسائی ہو رہی ہے، بدنامی ہو رہی ہے، بلکہ جو بھی اس شوق کی تکمیل کے لیے یہاں آ رہا ہے وہ اپنا قیمتی سرمایہ، اپنی جمع پونجی ضائع کر کے یہاں سے کپڑے جھاڑ کے واپس 1 سال بعد جا رہا ہے، 8 ماہ بعد جا رہا ہے، اور وہاں جا کے پھر دوبارہ کولو کے بیل کی طرح محنت مزدوری کر کے یا دوبارہ سخت وقت گزار کے دوبارہ جمع پونجی اکٹھی کرنے کی کوشش کرتا۔ تو یہ میری گزارش ہے آپ لوگوں سے کہ خدا کے لیے منصوبہ بندی کے ساتھ آئیں، صرف TRC کے شوق کے لیے نہ آئیں۔ بہت شکریہ۔